बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं डिजिटल चैनल वाइट एंड ग्रीन पाकिस्तान में हूं सजाद सियाब। जिसने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को लाजमी दबाइएगा ताकि आने वाली जो नई वीडियोस है वो बआसानी आप तक पहुंच सके। नाजरीन, चलते हैं आज के वीलॉग की तरफ। आज का वीलॉग इंतहाई इंटरेस्टिंग है। इसमें अवाम के लिए खुशखबरियाँ हैं, दो बड़ी खुशखबरियाँ। सबसे पहले मैं आपके साथ वीलॉग के जो पॉइंट्स हैं वो शेयर कर देता हूँ कि 8 फरवरी को इलेक्शन होंगे। यार सूरत होंगे, ये पत्थर पे लकीर है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फाइज ईसा ने दबंग फैसला सुना दिया। इसके बाद नाजरीन, निगरान वफाकी काबीना से एक बड़ा इस्तीफा आया है। उस इस्तीफे की क्या वजह है वीडियो में आगे चल के आपके साथ शेयर करता हूँ। आपसे गुजारिश है कि वीडियो आपने पूरी देखनी है, इसको स्किप नहीं करना ताकि जो डिटेल्स हैं उनसे आप आगाह हो सकें। इसके बाद नाजरीन, जनरल रिटायर्ड फैज़ अमीद और एक साबिक ब्रिगेडियर रिटायर्ड और साबिक चीफ जस्टिस को अदालत ने तलब कर लिया है। ये क्या कहानी है ये भी आपके साथ शेयर करता हूँ। उसके बाद पेट्रोलियम मसनूआत में बड़ी कमी कर दी गई है। और जो आखिरी हमारा पॉइंट होगा वीलॉग का, उसमें मैं आपको बताऊंगा कि जस्टिस काजी फाइज ईसा ने आज इलेक्शन शेड्यूल जारी होने के बाद वो चले गए। कहाँ चले गए ये भी मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। सबसे पहले चलते हैं जी इलेक्शन के शेड्यूल की तरफ। आज जस्टिस काजी फाइज ईसा ने साबित कर दिया कि इलेक्शन में ताखीर के तमाम हरबे नाकाम हो गए हैं। सुप्रीम कोर्ट ने लाहौर हाई कोर्ट का जो नोटिफिकेशन था उसको मुअत्तल करते हुए ये वाज़ेह हदायत जारी की कि इलेक्शन जो है वो 8 फरवरी को होंगे। और इस हवाले से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने अपने जो इलेक्शन आम इंतखाबात के जो शेड्यूल है उसका ऐलान कर दिया है। शेड्यूल के मुताबिक उम्मीदवार 20 से 22 दिसंबर तक कागजात नामजदगी जमा करवा सकेंगे, जिसके बाद उम्मीदवारों की जो फहरिस्त है वो 23 दिसंबर को जारी की जाएगी। शेड्यूल के मुताबिक 24 से 30 दिसंबर तक उम्मीदवारान के कागजात की जांच पड़ताल होगी और 12 जनवरी 2024 को उम्मीदवारों की हतमी जो फहरिस्त है वो जारी कर दी जाएगी। 13 जनवरी को उम्मीदवारों को जो इंतखाबी निशानात हैं वो भी अलॉट कर दिए जाएंगे। नाज़रीन, इसके बाद चलते हैं। आज एक और इंतहाई अहम तरीन समाअत थी जो कि साबिक जज शौकत अजीज़ की बरतरफी केस है। उस हवाले से जस्टिस काजी फाइज ईसा की सरबराही में 5 रुकनी लार्जर बेंच ने समाअत की। आज की समाअत की जो ख़ास इसमें एक नुक्ता था वो ये था कि जस्टिस काजी फाइज ईसा ने जनरल रिटायर्ड फैज़ अमीद को और ब्रिगेडियर रिटायर्ड इरफान रामे और साबिक चीफ जस्टिस अनवर खान कासी को अदालत में तलब कर लिया है। अब देखना ये होगा कि क्या इस अदालत तलबी पे जनरल फैज़ अमीन समेत साबिक चीफ जस्टिस और ब्रिगेडियर रिटायर्ड जो हैं क्या वो हाजिर होंगे या नहीं, ये देखने वाली बात होगी आइंदा चंद रोज़ में। इसके बाद नाजरीन, निगरान वफाकी वज़ीर दाखिला मीर सरफराज बुगटी ने अपना इस्तीफ़ा दे दिया है और उन्होंने अपना इस्तीफ़ा आइंदा जो आम इंतखाबात हैं उनमें हिस्सा लेने के लिए ये इस्तीफ़ा दिया है। और सरफराज बुगटी बलूचिस्तान से मुस्लिम लीग नून के टिकट पर इलेक्शन में हिस्सा लेंगे। नाज़रीन, इसके बाद जो बड़ी खुशखबरी आज आवाम के लिए थी वो ये थी कि पेट्रोलियम मसनूआत की जो कीमतें हैं उनमें बड़ी कमी कर दी गई है। पेट्रोल की जो कीमत थी उसमें 14 रुपये फ़ी लीटर कमी की गई है और डीज़ल की कीमत में 13 रुपये कुछ पैसे उसमें कमी की गई है। तो अब देखना ये होगा कि ये जो डीज़ल और पेट्रोल की प्राइसेस में कमी हुई है इसके जो समरात हैं ये आवाम तक पहुंचते हैं या नहीं, क्योंकि डीज़ल और पेट्रोल की कीमतें तो कम हो जाती हैं लेकिन उस पर जो मेन जो इसका इफ़ेक्ट होता है वो ये होता है कि जो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन है और जो इंतज़ामिया है क्या वो किरायों में कमी, जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट है उनके जो किराए उनमें कमी, और उसके बाद जो एशियाई खुरोनोश है उनकी कीमतों में कमी के हवाले से कितनी मुतर्रिक होती है और क्या आवाम तक उसके डायरेक्ट जो असरात हैं वो पहुंच पाएंगे या नहीं। नाज़रीन, इसके बाद
ایک اور انتہائی اہم ترین کہ الیکشن پر تاریخ کا فیصلہ دینے اور الیکشن شیڈیول جاری ہونے کے بعد چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ونٹر ویکیشن کے سلسلے میں بیرون ملک روانہ ہو گئے اور سردار طارق مسعود قائم چیف جسٹس ہوں گے اس دوران جب تک قاضی فائز عیسیٰ کی ونٹر ویکیشنز ہیں ان کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے۔ ناظرین اس کے بعد چلتے ہیں تحریک انصاف کی جانب۔ تحریک انصاف کے اوپر جو برے دن تھے وہ ابھی ختم نہیں ہوئے۔ تحریک انصاف کو عملی میدان میں اور عوام میں موبلائز کرنے والا ایک ہی نام تھا عمران خان کے بعد اس تمام تر صورتحال میں جو گرفتاریاں ہوئیں، جو 9 مئی کے واقعات کے بعد جتنی بھی گرفتاریاں ہوئیں، جتنے بھی لوگ اس کے بعد روپوش ہوئے، تو اس کے بعد ایک ایسا نام تھا جس نے تحریک انصاف کو عوام میں گراؤنڈ پہ عوام کے اندر جو زندہ رکھا ہوا تھا، وہ نام ہے شیر افضل مروت کا۔ تو شیر افضل مروت صاحب کو بھی 2 دن پہلے لاہور میں گرفتار کر دیا گیا ہے۔ سینئر نائب صدر شیر افضل مروت کی جو گرفتاری ہے وہ وکلا ٹیم کا حصہ بھی تھے، عمران خان صاحب کی وکلا ٹیم کا ایک انتہائی امپورٹنٹ حصہ تھے، جو کہ عمران خان کے پیغامات آئے روز وہ آ کے جیل سے ملاقات کے بعد وہ عوام کے سامنے عمران خان کی گفتگو رکھتے تھے۔ اس کے بعد یہ تمام تر اس صورتحال کے بعد سوشل میڈیا کے اوپر شیر افضل مروت کی جو رہائی ہے وہ اس کا مطالبہ زور پکڑتا جا رہا ہے، اور ظاہرہ اس حوالے سے انتظامیہ اور پولیس کے اوپر بھی بڑا پریشر ہے کہ ظاہرہ انٹرنیشنل میڈیا بھی دیکھ رہا ہے اور الیکشن شیڈیول کا بھی اناؤنس ہو چکا ہوا، اور لیول پلینگ فیلڈ کا جو ایک رونا دھونا ہے پی ٹی آئی کی طرف سے وہ بھی زور پکڑتا جا رہا ہے۔ اور اس حوالے سے جی یاد رہے کہ شیر افضل مروت صاحب کے اوپر سوشل میڈیا کے ذریعے ریاستی اداروں کے خلاف عوام کو اکسانے کے الزام میں رواں سال اکتوبر میں ایک مقدمہ درج کیا گیا تھا، لیکن اس حوالے سے ان کی گرفتاری عمل میں نہیں لائی گئی تھی۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ ابھی تو چونکہ پولیس نے ان کو 3 MPO کے تحت، یعنی کہ جو امن و امان میں جو نقص امن کا جو باعث بننے والا یہ ایک 3 MPO کا کیس ہے، اس کے تحت ان کو گرفتار کیا گیا ہے، لیکن اب دیکھنا یہ ہوگا کہ ان کو کب عدالت میں ان کو پیش کیا جاتا ہے، اور اس کے بعد کیا الیکشن سے پہلے سب سے جو امپورٹنٹ اور سب سے اہم ترین اس میں جو بات ہے کہ کیا شیر افضل مروت کو الیکشن سے پہلے رہا کیا جائے گا یا نہیں۔ آج کچھ ریومرز بھی تھیں اس حوالے سے سوشل میڈیا کے اوپر، اور ظاہر ہے پی ٹی آئی کا جو سوشل میڈیا نیٹ ورک ہے اس پہ طرح طرح کی باتیں، پتہ نہیں یہ کہاں سے ان کو ملتی ہیں ایسی باتیں۔ یہ تمام باتیں فیک ہیں کہ انہوں نے پنجاب پولیس نے شیر افضل مروت کو کہا کہ آپ لکھ کے دیں کہ آپ پنجاب نہیں آئیں گے، اور اس کے جواب میں شیر افضل مروت صاحب نے کہا جی کہ آپ پہلے آپ مجھے لکھ کے دیں کہ کیا پنجاب پاکستان کا حصہ ہے یا نہیں۔ تو یہ ساری اس طرح کی فیک کہانیاں ہیں، آپ ان پہ کائنڈلی کام نہ دھریں۔ اس طرح کی کوئی ایتھینٹک خبر نہیں ہے، اور نہ ہی ایسی کوئی آفر پنجاب پولیس کی جانب سے یا انتظامیہ یا حکومت کی جانب سے شیر افضل مروت کو کی گئی ہے۔ بہرحال اس سلسلے میں ایک اور بڑا امپورٹنٹ کہ اگر شیر افضل مروت کو گرفتار کرنا تھا کسی مقدمے میں تو ان کو میرے خیال میں KPK سے گرفتار ہونا چاہیے تھا۔ اگر پنجاب میں ان کو گرفتار کیا گیا ہے تو اس میں ایک تحریک انصاف کو، اور بالخصوص چونکہ KPK میں سوشل میڈیا کے اوپر اس طرح کے پروپوگنڈے بھی کیے جا رہے ہیں کہ یہ تحریک انصاف کو پنجاب میں داخلے پہ اور پنجاب میں الیکشن مہم اور اس کنونشن اور اس طرح کی جو عوامی جو موبلائزیشن ہے اس میں رکاوٹ کھڑی کی جا رہی ہے۔ تو میرے خیال میں شیر افضل مروت کو اگر کسی مقدمے میں وہ مطلوب تھے تو ان کو گرفتاری جو ان کی ہے وہ KPK میں ہونی چاہیے تھی۔ جو پنجاب میں ان کو گرفتار کر کے بالخصوص لاہور میں، تو یہ جو انتظامیہ ہے اور بالخصوص اس حوالے سے جو ایک نیریٹیو اور ایک پروپوگنڈا جو تحریک انصاف کے سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پہ ان کو ایک موقع مل گیا ہے کہ پنجاب کے اندر تحریک انصاف کی جو پریزنس ہے اس کو بالکل ختم کرنا، اور KPK میں چونکہ ان کے ساتھ کوئی اس طرح کی ایک
पिछली दफ़ा उनको गिरफ्तार किया भी गया था। उन्हीं के मुताबिक ये पुलिस ने तो इसकी तरदीद की थी, लेकिन फौरी उनकी रिहाई भी अमल में आ गई थी। तो नाजरीन, ये था वीलॉग आज का। उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। कल के वीलॉग में आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़ नासिर।